हसन के नाज़रीन, वफाकी वज़ीर अतार तारड़ को वसीम बदामी के लिए दलाल लफ्ज़ बोलने की देर थी, जिसके बाद बदामी भूल गया कि कैमरा ऑन है और तारड़ की ऐसी बैंड बजाई कि अब तारड़ किसी को दलाल नहीं कहेगा। आइए पर वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। ये पाकिस्तान है और इसके अंदर दारुल हुकूमत पे किसी को इजाजत नहीं है कि वो आके मामूलात जिंदगी को जो है वो आके मफलूज कर दे। तो जो करना अपने सूबे के अंदर करें, आराम से करें, मगर केपी के अवाम भी एक दिन इनका गिरबान पकड़ेंगे कि तुमने अवाम के लिए क्या किया। करना है अपने सूबे में करें, इस्लामाबाद आने की इजाजत नहीं है। आखिरी सवाल, पंजाब गवर्नमेंट ने अपने तौर पे जनाब के मदरसा रिफॉर्म्स या वो सारी बातें कि जनाब वो एक कौमी धारे में लाना चाहिए और टेररिज्म नहीं हो, बस सारी बातें, किस्सा मुख्तसर है कि मदारिस के हवाले से कुछ इकदाम किए। आज किसी और की बात नहीं कर रहा मैं, आपके अपने मौलाना फजलुर रहमान साहब, आपके अपने से कह रहा हूँ, बड़ा अच्छा आप लोगों का ताल्लुक है, उनके अल्फाज से ये हैं, उनके अल्फाज ये हैं कि शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए। 10,000 25,000 गलती 10,000 कह गए थे कि 10,000 रुपए दे के खरीदने की कोशिश कर रहे हो, हम ये 10,000 आपके मुंह पर वापस मारते हैं। ये मौलाना साहब का ये मिजाज नहीं, इस तरह की जबान। इतना सख्त अंदाज से उन्होंने रिबट किया और कहा है कि आप कोशिश कर रहे हैं मदारिस को खरीदने की, क्या कहिएगा? देखिए, मौलाना बुजुर्ग हैं, हमारे एक फितरी तौर पे इत्तेहादी भी रहे हैं, जी जी, बड़े भी हैं। अब मेरी तो उनसे इल्तिजा होगी कि रवैये में नरमी और शाइस्तगी लानी चाहिए, और ये बात करने के और 100 तरीके हैं और ये बात और तरीके से भी की जा सकती है। सही है। हम उनका अदब एहतराम करते हैं, हाँ। और सियासत के अंदर रवादारी और वज़ादारी को मौलाना ने बहुत फरोग दिया है। तो मौलाना को अपनी ही कायम की हुई रिवायात, जिसमें वज़ादारी और रवादारी उनके लिए हमेशा सरे फहरिस्त रहा है, सही है, उसमें उनको जबान की नरमी और लहजे की शाइस्तगी को कतन नहीं छोड़ना चाहिए और उसको बरकरार रखना चाहिए। बाकी इख्तलाफात हर जगह होते हैं, सही है, मगर मैं समझता हूं कि इख्तलाफ भी जो है वो इज्जत तक। जब ये तातुल का शिकार हुए और मुज़ाकरात खत्म हुए, तो उसके बाद जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं और खुसूसी तौर पर तुर्की है, उन्होंने बहुत इसरार किया कि ये बातचीत जारी रहनी चाहिए। हाँ। तो उनकी इसरार पे और उनकी एक रिक्वेस्ट के ऊपर ये बातचीत दोबारा शुरू हुई, और इस वक्त ये सूरत हाल है कि इस वक्त मेज़बान मुल्क और अफगान वफ्द के दरमियान बातचीत चल रही है। अच्छा, पहले इसमें पाकिस्तान भी शरीक था, अब वो जो एक साइड लाइन पे होती है बातचीत, तो इस वक्त ये लेटेस्ट अपडेट ये है कि वो मेज़बान मुल्क और अफगान वफ्द के दरमियान मामला चल रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान का स्टांस इस पे बिल्कुल क्लियर है और बड़ा क्लियर रहा है कि जो सरहद पार दहशतगर्दी है, इसको रोकना होगा, और अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकती। इट्स अ बिग नो। और पाकिस्तान के पास एक राइट है सेल्फ डिफेंस का, पाकिस्तान के पास एक राइट है रिस्पॉन्ड करने का एज पर इंटरनेशनल लॉ, एज पर UN चार्टर। तो ये हमारे लिए बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है कि आप ये कहें कि जी हमारा जोर नहीं है वहां पे जो दहशतगर्द है उनके ऊपर, क्योंकि जब हमारे यहाँ दहशतगर्दी की कार्रवाइयां होती हैं, हाँ, जो तश्कीलें आती हैं, उसमें कोई ना कोई अफगान बाशिंदा शामिल होता है। अब सरजमीन का इस्तेमाल होना, बॉर्डर पार करना और तश्कीलों के अंदर जो दहशतगर्दी की कार्रवाई में मुलव्वस है अफगान बाशिंदों का होना, ये इररिफ्यूटेबल एविडेंस हम पहले भी दे चुके, अब भी दे रहे हैं। इसके साथ साथ हाँ, जो अफगान शहरी हैं, वो किसी भी सूबे से ताल्लुक रखते हों अफगानिस्तान के, जब वो दीगर ममालिक में जाते हैं, वो अपने जितने बॉर्डरिंग एरियाज में जाते हैं वीजा लेके जाते हैं। उन्होंने ताजिकिस्तान जाना है, चीन जाना है, ईरान जाना है, वो जहां भी जाते हैं, तुर्कमानिस्तान जाना है, वो वीजा लेके जाते हैं। जब पाकिस्तान आते हैं तो वो वीजे के कायल नहीं है। भाई ये क्यों? पाकिस्तान एक सॉवरन कंट्री है, पाकिस्तान की एक रिकग्निशन है आलमी सतह पर, पाकिस्तान एक ऐसी उभरती हुई पावर है जिसको दुनिया रिकग्नाइज कर रही है। ठीक है, तो भाई आप कौन है कि आप वीजा लिए बगैर यहाँ पे आ जाते हैं? देखिए, ये जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है और एक पाकिस्तान के लॉ के लिए डिसरिगार्ड है, ये खत्म होगा तो मामलात आगे बढ़ेंगे। वाज़े अल्फाज में बता दिया कि मामला आगे की सूरत में बढ़ सकते हैं। मुज़ाकरात का स्टेटस क्या रहा, कल से अब तक की डेवलपमेंट क्या हुई, ये भी आपने बता दिया। लेकिन सर अब ये बताइए, आप कह रहे हैं कि लेटेस्ट अपडेट ये है कि जो होस्ट मुल्क है यानी कि तुर्की है, वो इस वक्त अफगान डेलीगेशन से बात कर रहा है। तो मैं जानना ये चाह रहा हूं कि अभी वो ये बात कर रहा है और अगले मरहले में फिर हमने और अफगान डेलीगेशन ने भी बात करनी है जैसे पहले किया था, या अभी इस बारे में कुछ कहना कबल अज़ वक्त है? यानी कि मैं सवाल स्पेसिफिकली है कि टेक्निकली क्या कहा जाए, मुज़ाकरात की ऑफिशियली दोबारा बहाली हो गई है या नहीं हुई एज वी स्पीक? नहीं, देखिए, मुज़ाकरात की बहाली तो हो चुकी है, हो गई, ओके, मगर उन मुज़ाकरात के अंदर डिफरेंट स्टेजेस आती हैं।
صحیح ہے کہ ایک سٹیج پہ تینوں فریقین بیٹھتے ہیں, میڈیٹر بیٹھتا ہے, پاکستانی وفد بیٹھتا ہے, افغانستان کا وفد بیٹھتا ہے, پھر اس کی اگلی سٹیج آتی ہے جہاں پہ افغانستان کا وفد میزبان ملک کے ساتھ میڈیٹر کے ساتھ بیٹھتا ہے. ہاں ہاں تو یہ مختلف اس کی سٹیجز ہیں اور بالکل مذاکرات جاری ہیں, مگر پاکستان کا سٹانس اچھا صحیح ہے. میں لیکن اس میں یہ مجھے سمجھا سکیں اگر کہ افغان طالبان کے ساتھ ہم نے پھر کب بیٹھنا ہے, یہ مرحلہ کب آنا ہے, اس بارے میں بتا سکتے ہیں؟ دیکھیے اب یہ اب ایک آن گوئنگ سچویشن ہے ہاں اور لیٹس سی اس کی کیا آؤٹ کم نکلتی ہے, مگر پاکستان نے اپنا موقف بالکل واضح کیا ہے کہ دیکھیں ہمارے افسر جوان شہید ہوتے ہیں, ہمارے شہری شہید ہوتے ہیں, ہمارے بچے تک شہید ہوتے ہیں, تو یہ مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا. اور میں ایک بات جو کل پروپیگنڈا کے طور پہ چلی, دیکھیے ایک ایسا ملک ہے افغانستان, ہم کہتے رہے کہ آپ اسلامی ملک ہیں, ہمسایہ ملک ہیں, ہم نے کئی دہائیوں پر محیط آپ کی میزبانی کی, اپنے خرچے پہ کی, آپ کے جو پناہ گزین تھے ان کی پوری خاطر یہاں پہ کی پاکستان کے اندر. آپ ہمیں فار گرانٹیڈ کس بات کا لیتے ہیں کہ آپ ہمارے ہی خلاف سازشوں میں ملوث رہتے ہیں, اور جب آرم فورسز نے, پاک فوج نے جب رسپونڈ کیا تو یہ اپنی پوسٹیں چھوڑ کے بھاگ گئے, ساز و سامان چھوڑ کے بھاگ گئے. اور اسلام آباد کی بات کرنا, تو میں کل بھی کہا ایک ٹاک شو میں کہ اسلام آباد کا تو نام بھی منہ سے مت لو, کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ, الحمدللہ اللہ کے فضل سے اپنے سے 4 گنا بڑے دشمن کو شکست فاش دی ہے فوج پاکستان نے. تو تم کس اسلام آباد کی بات کرتے ہو؟ اصل میں ان کا خیال ہے کہ یہ جب پاکستان پہ انہوں نے حملہ کیا اور پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا, تو ان کے وزیر خارجہ وہاں پہ نیو دہلی بیٹھے تھے, وہاں پہ جا کے بیانات دے رہے تھے اور کشمیر کی بات کر رہے تھے, نہ 3 میں نہ 13 میں. بھئی آپ سے کس نے پوچھا کشمیر کا, یا آپ سے کسی نے کوئی کامنٹ انوائٹ کیا ہے, یا آپ کا کوئی موقف میٹر کرتا ہے دنیا میں جو آپ کشمیر پہ بات چیت کر رہے ہیں؟ اور جس طرح میں نے کہا کہ اس کی گود میں بیٹھے جا کے جس کو پاکستان شکست دے چکا ہے. ہاں تو یہ جو پروپیگنڈا وارفیئر بھی کر رہے ہیں, اس میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ منہ کی. ٹھیک ہے, لیکن سر یہ بتائیے کہ آپ نے ابھی اس جملے میں بھی بار بار کہا کہ اسلام آباد کی طرف کچھ کیا تو یہ ہوگا, اسلام آباد کی طرف کچھ کیا تو یہ ہوگا. خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ اسلام آباد کی طرف جس نے کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا بھی تو وہ آنکھ نکال دیں گے اور سارا کچھ. کیا مطلب مذاکرات کے دوران کچھ بین السطور یا کھل کر کوئی اسلام آباد کو ٹارگٹ کرنے کے حوالے سے کوئی بات یا کوئی دھمکی ہوئی ہے؟ کچھ خبریں وغیرہ تو آئی ہوتے گا ہم نے, لیکن کیا مذاکرات میں بھی ایسا کچھ کہا گیا ہے اسلام آباد کے حوالے سے جو بار بار آپ سمیت یہ اسلام آباد کا تذکرہ کر کے ان کو جواب دے رہے ہیں کہ یہ غلطی مت کرنا؟ نہیں دیکھیں, یہ تو پروپیگنڈا وارفیئر ہے وسیم صاحب, یہ تو مزے کا خیز ایک سورسز کے ذریعے طولو نیوز نے اس کو نکالا. تو میں جس طرح میں نے کہا کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ, اللہ کا بڑا فضل ہے, پاکستان ایک ملٹری طور پہ اسٹرانگ ملک ہے, اکانومی ہماری بہتر ہو رہی ہے, ایک ایمرجنگ اکانومیز میں ہے, ایمرجنگ مارکیٹس میں ہے, دنیا ریکگنائز کر رہی ہے, امریکہ کے صدر نام لے رہے ہیں, چین میں بڑی عزت ہے, پوری دنیا پاکستان کو ایک قدر کی نگاہ سے دکھ رہی ہے. تو یہ اس طرح کی اسلام آباد والی جو خبریں سورسز سے نکال رہے ہیں, تو یہ پروپیگنڈا وارفیئر میں ہم نے الحمدللہ وہ 4 ڈے وار میں انڈیا کو بھی شکست دی تھی, تو یہ تو ان کی کیا بات کرنی. اور یہ اس طرح کے بیانات مزے کا خیز اور میرا خیال ہے صرف کامک ریلیف کے لیے. ٹھیک ہے, ابھی جب میں آپ سے بات بھی کر رہا ہوں تب وزیر دفاع کی ہی اگر ہم ٹویٹ کی بات کر رہے تھے, لیکن ابھی اب سے کوئی 25-30 منٹ پہلے ان کا ایک اور ٹویٹ آیا ہے جس سے بھی سمجھنے میں آسانی ہو رہی ہے کہ ابھی بھی مذاکرات آپ کہہ رہے ہیں بحال تو ہو گئے ہیں, لیکن ماحول کوئی بہتر کسی بھی طور پہ نہیں ہوا ہے, ورنہ مذاکرات کے دوران اس طرح کا ٹویٹ تو نہیں آتا. ابھی 25 منٹ پہلے وہ کہتے ہیں کہ افغانستان وفد کا یہ کہنا کہ تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گرد اصل میں افغان سرزمین پہ پاکستان کے پناہ گزین ہیں جو اپنے گھروں میں پاکستان واپس جانا چاہتے ہیں. یہ کیسے پناہ گزین ہیں جو اپنے گھروں میں انتہائی تباہ کن اسلحے سے مسلح ہو کر جا رہے ہیں اور سڑکوں کے ذریعے, بسوں کے ذریعے, ٹرکوں یا گاڑیوں پہ سوار ہو کے نہیں جا رہے, بلکہ چوروں کی طرح پہاڑوں میں دشوار گزار رستوں سے پاکستان میں داخل ہو رہے ہیں. یہ تعویل ہی افغانستان کی نیت کے فتور اور خلوص سے عاری ہونے کا ثبوت ہے. ابھی یہ اب تک کوئی 10:40 کا ٹویٹ ہے, ابھی 11:15 ہو رہے ہیں تقریباً. میرا سوال یہ بڑا اسٹریٹ منسٹر صاحب کہ کل جب ڈیفنس منسٹر کا کل کا بھی جب ٹویٹ تھا تو اس میں انہوں
नाज़रीन ग्राम इस जबर के दौर में जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली मिसाल बिल्कुल सही रही है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो इक़्तिदार में हैं वो किस तरह अपने मुखालफों को रगड़ा लगा रहे हैं। अता ताड़ हो या ख्वाजा सफ़ो या राना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑन कैमरा बैठकर अपनी भड़ास निकालते नजर आते हैं, जैसा कि आज की वीडियो में आपको देखने को भी मिला। मगर वसीम मदामी जिंदा दिल साफ़ ही हैं, ये अता ताड़ को भरपूर जवाब देने की हिम्मत रखते हैं, तो आज भी इन्होंने ऐसे ही किया। वसीम मदामी वैसे तो सहाफ़त के साथ साथ एक फेमस होस्ट भी हैं, इनके बहुत से प्रोग्राम इस वक्त मशहूर हैं। बहरहाल हमारी गुजारिश है कि वसीम मदामी साहिब आप जब भी ऑन कैमरा बैठे इस तरह मेज़बान के सवालों को जवाब देते रहा करें। लिहाजा आज की इनकी गुफ्तगू को सिर्फ आप नाज़रीन को इतना कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।